वेलकम बैक। सबसे पहले बात करेंगे हमास के सरबराह इस्माइल हानिया तेहरान में कातिलाना हमले में शहीद। हमला मकामी वक्त के मुताबिक रात 2 बजे हुआ। इस्माइल हानिया तेहरान में साबिक फौज की खुसूसी रिहाइशगाह में मुकीम थे। हमास रहनुमा इस्माइल हानिया जो है उनको शहीद कर दिया गया। 16 थोड़ा सा बढ़ता था, उसमें और हवा और तेल छिड़क दिया गया है। स्टेट गेस्ट आए थे, ये अपने मेहमान को आपने बुलाया सरकारी एजाज के साथ और वो मारे गए। मतलब ईरान के पास कोई चॉइस नहीं। इसमें फायदा किसका है? फायदा इजराइल का है। को हम खबर दे रहे हैं, अफसोसनाक वाकया है। हमास सियासी विंग के सरबराह इस्माइल हानिया तेहरान में शहीद हो गए हैं। आज का दिन एक अफसोसनाक दिन है। आज दुनिया की सबसे बड़ी अफसोसनाक खबर सामने आई है। गाजा की फलस्तीन की मुबारक सरजमीन से एक इंतहाई अफसोसनाक खबर सामने आई है। अमेरिका के बाद चीन का रद्द-ए-अमल भी सामने आया है। चीन के हमास रहनुमा इस्माइल हानिया की शहादत की शदीद अल्फाज में मजम्मत की गई है। हमास सरबराह इस्माइल हानिया के कत्ल पर तशवीश है, ये कहना है चीन का। अपने रद्द-ए-अमल में कहा गया कि तसादुम से बचना चाहिए, गाजा में फौरी जंग बंदी होनी चाहिए। चीन का रद्द-ए-अमल सामने आया है। चीन की हमास रहनुमा इस्माइल हानिया की शहादत की शदीद अल्फाज में मजम्मत की गई है। तो क्योंकि ईरान में ये वाकया हुआ तो ईरान के लिए तो एक बहुत बड़ा सेटबैक है और अब ईरान को ये फैसला करना होगा कि वो इसका जवाब कैसे देगा। क्या उस वक्त, मैं पहले भी कहती रही कि उस वक्त इस्माइल हानिया और हमास को ये मालूम नहीं था कि वो फलस्तीनियों को आग के मुंह में झोंक रहे हैं। पाकिस्तान में इस्माइल हानिया को शहीद कहा जा रहा है और बहुत सारी कंट्रीज, मुस्लिम कंट्रीज में इस्माइल हानिया को शहीद के तौर पर ही देखा जाएगा। क्योंकि ईरान, इंडिया के अंदर बहुत सारे जो लोग हैं वो इसको बड़ा पसंद कर रहे हैं कि इस्माइल जो हानिया है उनका मारा जाना अच्छी बात है। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। इस्माइल हानिया को शहीद कर दिया गया है। हमास के सियासी रहनुमा और सियासी दफ्तर के सरबराह इस्माइल हानिया को गुज़श्ता रात 2 बजे ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान में बमबारी करके शहीद कर दिया गया है। नाज़रीन किराम, ये खबर बहुत बड़ी खबर है और ये खबर गाजा की सरजमीन पर बसने वाले 23 लाख मुसलमानों के दिलों को चीर चुकी है। नाज़रीन किराम, इस खबर से दुनिया के 2 अरब मुसलमानों के दिल रंजीदा हैं। आज इसराइली दहशतगर्दों ने, अमरीका बदमाश ने तमाम हदें पार कर दी हैं। पिछले 10 महीने से जारी गाजा की जंग में एक नया मोड़ आ चुका है। हमास के सरबराह इस्माइल हानिया को ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान में बमबारी करके शहीद कर दिया गया है। नाज़रीन किराम, इस खबर के बाद पूरी दुनिया में कोहराम मच गया है और गाजा की सरजमीन पर बसने वाले 50,000 से ज्यादा मुजाहिदीन और फलस्तीन की मुबारक सरजमीन पर बसने वाले 80 लाख से ज्यादा मुसलमान बिफर गए हैं और मुश्तइल हो गए हैं। नाज़रीन किराम, मैं आपके सामने तफसीलात बयान करूंगा कि हमास के सरबराह इस्माइल हानिया को कैसे शहीद किया गया है। बुनियादी तौर पर हमास के सरबराह इस्माइल हानिया ईरान की हुकूमत की जानिब से खुसूसी तौर पर दावत में शिरकत के लिए गए थे। ईरान के जो नए सदर हैं मसूद पज़ेश्कियान, उनकी तकरीब हल्फ बर्दारी में शिरकत के लिए हमास के सरबराह इस्माइल हानिया कतर से गए थे और उन्होंने ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान में शहादत से तकरीबन 4 घंटे कबल ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात भी की थी। ईरान, इंडिया के अंदर बहुत सारे जो लोग हैं वो इसको बड़ा पसंद कर रहे हैं कि इस्माइल जो हानिया है उनका मारा जाना अच्छी बात है, क्योंकि इस्माइल हानिया हमास के लीडर थे। हमास एक टेररिस्ट जमात है। एंड देन अबव ऑल बहुत सारे लोगों का इंडिया में कहना है कि क्योंकि हमारे इजराइल के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं और इंडिया के अंदर ये भी तस्वर किया जाता है कि क्योंकि जिस तरह कश्मीर के अंदर एक मूवमेंट चल रही है, ठीक है, उसी तरह अगर आप देखें कि एक मूवमेंट जो है वो इजराइल के अंदर भी चल रही है। तो इंडियंस बहुत समझते हैं कि हमास का नाकाम होना बहुत ज़रूरी है, इजराइल का कामयाब होना बहुत ज़रूरी है। अब इसमें रशियंस कह रहे हैं कि भाई क्यों ये मारा गया है, ये अनएक्सेप्टेबल है, ये कोई तरीका नहीं है कि आप किसी मुल्क के अंदर, जो ईरान के अंदर आप जो है वो करें, टारगेट करें। अच्छा, मज़े की बात ये है कि मैं बिफोर इससे कि मैं वहाँ पे जाऊँ,
دیکھیں انڈیا نے کیا اپنی پوزیشن مینٹین کی ہے کہ ایک طرف ان کے اسرائیل سے بہت اچھے تعلقات ہیں تو دوسری طرف ان کے ایران سے بھی بہت اچھے تعلقات ہیں. وہ اسرائیل کے ساتھ مل کے حماس کو وہ سمجھتے ہیں کہ اس کو ایک دہشت گرد گروپ ہے، جبکہ ایران کے ساتھ مل کے وہ اپنے جو انرجی کے معاملات ہیں ان کو حل کرتے. لیکن انڈیا سمجھتا ہے کہ ایران ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے بیکاز آف انرجی ریزروائرز، ون تھنگ. سیکنڈلی ایران ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے بیکاز آف چابہار پورٹ. اور اسی کے ساتھ حماس کو اب لیڈر کون ریپلیس کرے گا اسماعیل ہنیہ کو. اس وقت جو خبریں پوری دنیا میں چل رہی ہیں، اس سے پہلے کہ ہم اس کے کچھ اور انالیسس کریں، میں آپ کو یہ بتاتی ہوں کہ اس وقت دنیا میں اس حوالے سے کیا چل رہا ہے، کیا کہا جا رہا ہے. ہر طرف جو ہے انٹرنیشنل میڈیا اس کو بریک کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ حماس لیڈر اسماعیل ہنیہ اسیسینیٹڈ بائی اسرائیل اسٹرائک. اسرائیل کی طرف سے اسٹیٹمنٹ نہیں ہے لیکن پھر بھی اسرائیل اسٹرائک ہر طرف یہ لکھا جا رہا ہے. یہ بھی آپ جان لیں کہ اسرائیل نے صرف ایران پر، تہران پر ہی اسٹرائک نہیں کی، بلکہ اسرائیل نے لیبنان پر بھی ایک بڑی اسٹرائک کی ہے. اور اس اسٹرائک میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ حزب اللہ کا سیکنڈ دا بگیسٹ کمانڈر مارا گیا ہے. ابھی اس کے بھی خبریں آنی شروع ہو جائیں گی، آ چکی ہیں خبریں، لیکن اس لیڈر کا نام اور اس کے اوپر بھی اس کو ماننا پڑے گا، ایکسیپٹ کرنا پڑے گا اور سٹیٹمنٹ دینا پڑے گی. پاکستان کی حماس کے سربراہ اسماعیل ہانیہ کے قتل کی مذمت، فلسطین کے عوام اور اسماعیل ہانیہ کے خاندان سے تعزیت. ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کی جانب سے کہا گیا، پاکستان خطے میں بڑھتی ہوئی اسرائیلی مہم جوئی پر گہری تشویش کا اظہار کرتا ہے. تھرڈ، ایران انڈیا سمجھتا ہے ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے کہ جتنی بھی سپلائی چین گزرتی ہے گلف آف ایڈن سے یا اسٹیٹ آف ہارمز سے، تو وہاں بہت سارے جو ایسے نان اسٹیٹ ایکٹرز آپریٹ کرتے ہیں وہ انڈر ایران ہے. سو ایران کے ساتھ ہمیں ایک اچھے تعلقات رکھنے چاہیے تاکہ ہم اپنی سپورٹ لے سکیں ایران سے. یہ انڈیا کی ایک اپروچ ہے ٹورڈز ایران، اور انڈیا اس میں بہت حد تک جو ہے وہ کامیاب ہے. اس حوالے سے حماس کے لیڈر کا جو حملہ ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کے مقصد یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو پرائم منسٹر نیتن یاہو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ جنگ پھیلے، ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ایران کے جو نئے صدر ہیں پریزیڈنٹ مسعود، وہ جو صدر صاحب ہیں وہ ایک ریفارمر صدر سمجھے جاتے تھے. وہ ایک ایسے صدر سمجھے جا رہے تھے کہ جو آئیں گے تو ریفارمز کریں گے، ویسٹ کے زیادہ قریب ہوں گے، نیوکلیر کے حوالے سے ویسے ڈائلاگ ہوگا، ایران کی اکانومی بہتر ہوگی، ایران کو دنیا میں مین اسٹریم کیا جائے گا، انگیج کیا جائے گا. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ تصور کی جا رہی تھی ایران کے اندر. یہ جو قتل ہوا ہے اسماعیل ہنیہ کا، اس کے بہت سارے اینگلز ہیں. جیسے کہ ایک اگر ہم یہ دیکھیں کہ میں نے یہ بات کی کہ اب کون ریپلیس کرے گا، اسماعیل ہنیہ کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ تھوڑے سے ماڈریٹ تھے. یعنی ویسے اگر یہ دیکھا جائے تو جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں، مجھے اس لیے یہ غلط نظر آتا ہے گو کہ وہ ڈاکٹر اسماعیل ہنیہ تھے اور کافی ان کی تعلیم یافتہ اور سب کچھ، لیکن جو اسرائیل پر سب سے بڑا حملہ ہوتا ہے، یعنی یہ جو جنگ سٹارٹ ہوئی ہے اس وقت جو اسرائیل اور حماس کے بیچ کی ہے، اصل میں تو یہ پیلسٹین کی جنگ نہیں ہے، یہ اسرائیل اور حماس کی جنگ چل رہی ہے. تو وہ اس حملے سے شروع ہوئی جو کہ اکتوبر میں حماس کی طرف سے کیا گیا تھا. تو کیا اس وقت، میں پہلے بھی کہتی رہی کہ اس وقت اسماعیل ہنیہ اور حماس کو یہ معلوم نہیں تھا کہ وہ فلسطینیوں کو آگ کے منہ میں جھونک رہے ہیں؟ کیا وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ وہ اسرائیل سے کیسے لڑیں گے؟ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC اور زیڈ کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.